खैरियत। आप सुनाओ कैसे हो, ठीक हो? अल्हम्दुलिल्लाह बिल्कुल ठीक ठाक, खैरियत से। आप बताएं। खैरियत है, शुक्र है अल्लाह का, ठीक ठाक अल्हम्दुलिल्लाह। काफी दिन के बाद आमने सामने हुई है, मुलाकात हुई है, और अब जी हाँ। मैं सोच रहा हूँ कि अब मैं आपसे सवाल करता जाऊं, फिर आप जवाब देते जाएं। सवाल देखो मैं करूंगा, जवाब आप दोगे सर। अच्छा चले, आप सवाल करें, मैं आपको जवाब दूंगा। जी देखो, केस के बारे में लोग जानने की कोशिश भी करेंगे, और हम भी इनके साथ साथ हम भी जानेंगे कि क्या हुआ क्या नहीं हुआ। थोड़ी सी बात करेंगे इंशाल्लाह, क्योंकि तमाम चाहने वाले, प्यार करने वाले कई तो खबर सुनते हैं हमारे से, और आपसे मेरे ख्याल में लाइव सुनेंगे खबर, तो इंशाल्लाह जो भी होगा अल्लाह पाक बेहतर करेगा। हैदर भाई, सबसे पहले तो इस बात की खुशी है कि आपके चेहरे पे मुस्कुराहट है, आप खुश हैं। जब आपको लोग खुश देखते हैं तो हमें बड़ी खुशी होती है, और हमारा दिल बाग बाग हो जाता है कि चले जी आप खुश हैं, और अल्लाह ताला आपके साथ जो भी मुश्किल आई थी वो जरूर टालेगा, और आपके साथ जो है इंसाफ होगा, ना इंसाफी नहीं होगी, और आपकी मुस्कुराहट देख के लोग और ज्यादा खुश होते हैं। आपके चेहरे पे सुकून देख के, मुस्कुराहट देख के लोग और ज्यादा खुश होते हैं कि चले जी आप हिम्मत नहीं आ रहे, आप हौसले के साथ खड़े हुए हैं। अच्छा, चूंकि आवाज क्लियर आ रही होगी, क्योंकि दो चार चीजें जो इस दौरान, क्योंकि हमारी फोन पे बात भी कम हुई है और मुलाकात भी नहीं हो सकी, तो उसमें कुछ चीजें हैं जो हम अपने यूट्यूब चैनल पे बताते रहे, लेकिन चूंकि आपके प्लेटफॉर्म से लोग जानना चाहते होंगे या सुनना चाहते होंगे, उसमें जो दो खास चीजें हुई है इस दौरान। आपको याद होगा जब आपने वीजे के लिए अप्लाई किया था, तो उसके बाद फिर मोहतरम एपी सिंह साहब जो है बड़े गुस्से में आए थे, और उन्होंने तमाम वो दरवाजे खटखटाने की कोशिश की जिसमें कि गुलाम हैदर का रास्ता रोका जाए, गुलाम हैदर इधर ना आए। अच्छा, उसके लिए उन्होंने तमाम तकरीबन जो प्लेटफॉर्म थे वहां दरखास्तें दी, उन्होंने कोशिश की कि जी किसी तरीके से आपको क्रिमिनल साबित किया जाए, और इसी तरह आपके साथ साथ मोहन मलिक साहब के ऊपर भी इल्जाम आयद किए, और इंतहाई गलीज इल्जाम आयद किए। उसमें गृह मंत्रालय गए, इलेक्शन कमीशन गए, पुलिस के पास गए, कहीं से नहीं बनी थी, तो फिर उन्होंने कोर्ट में दरखास्त दायर की थी। दो दरखास्तें अलग अलग इनसे दोनों से दिलवाई थी। अच्छा, अब सिलसिला ये है कि चूंकि कोर्ट सबूत मांगती है, कोर्ट जो है इंसाफ देना होता है, उसके लिए डॉक्यूमेंट्स मांगेगी, सबूत मांगेगी। जी गुलाम हैदर को अगर हम एफआईआर दर्ज करने का ऑर्डर देते हैं कि गुलाम हैदर को एफआईआर में नामजद किया जाए, तो कोर्ट मांगेगी कि सबूत दो, तो उनके पास सबूत थे नहीं, तो वो कोर्ट से भाग गए, कोर्ट से वो दोनों भाग गए, और एपी सिंह साहब भी भाग गए, आप दूसरे अल्फाज में अगर समझ सकते हो। तो उसमें जब दोनों भाग गए, तो उसमें जो समझ लें जो आपकी एक बेगुनाही का जो सबूत था वो दुनिया के सामने खुल के आ गया कि आप जो है बेगुनाह है, आपने कोई क्राइम नहीं किया, उल्टा आप इंसाफ मांग रहे हैं लोगों से, तो आप चीख चीख के बोल रहे जी मुझे इंसाफ दिलाया जाए। दूसरा, मोहम्मद मलिक साहब के ऊपर भी केस किया था सचिन की तरफ से, जिसमें मानहानि का, हत्या की इज्जत का दावा दायर किया गया था, तो उसमें भी उनसे कोई चीज साबित नहीं हो सकी। तो इस सिचुएशन में हम शुक्रिया अदा करेंगे, मुझे यकीन है कि आप भी हमेशा उनका तहे दिल से मोहम्मद मलिक साहब का शुक्रिया अदा करते रहे होंगे कि वो टाइम था जब लोग ऑफर तो बहुत करते थे, लेकिन आगे कोई नहीं बढ़ता था, साथ देने के लिए कोई तैयार नहीं था। और उसी ज़ाहिर ये जो केस हुआ था, मेरे ख्याल में दुनिया का कोई ऐसा बंदा होगा, खासतौर पर इंडिया और पाकिस्तान में के रहने वाले दुनिया भर में, तो सब वाकिफ थे, और बहुत सारे लोग ऑफर करते थे, लेकिन आगे कोई नहीं बढ़ता था। और ये चीजें ज़ाहिर है मोहम्मद मलिक साहब को भी उस दौरान पता चली होगी कि इस तरह का सीन हुआ है कि 4 बच्चों की माँ यहाँ आई हुई है, लेकिन उन्होंने तो चूंकि उनके ताल्लुकात पाकिस्तान में पहले से थे, लेकिन उन्होंने ऐसी कोई चीज नहीं की जी मैं वकील बनता हूँ, मुझे केस दे दें और मैं ये करूंगा। तो लेकिन उनसे जब राब्ता किया गया, तो उसके बाद उन्होंने जिस तरह भरपूर मेहनत की, जिस तरह उन्होंने इन सबको एक्सपोज किया, और वो तमाम सबूत और शवाहिद अदालत में पेश किया। आपको याद होगा सबसे पहले एपी सिंह कहते थे जी गुलाम हैदर का ताल्लुक जो है दुश्मन देश से इंडिया की किसी कोर्ट में केस ही नहीं कर सकते, और आप वो आपके केस पेंडिंग है, उम्मीद है इंसाफ मिलेगा। लेकिन वो मोहम्मद मलिक साहब ने जिस तरह उनको एक्सपोज किया था, वो दुम दबा के भाग गए, उनके पास कोई सबूत नहीं था, क्योंकि आपके बच्चे हैं, जाहिर है अभी तक वो निकाह भी बरकरार है, तो उसमें मोहम्मद मलिक साहब का हमें यकीनन दिल से शुक्रिया अदा करना है, और शुक्रिया अदा करते रहेंगे। अब इस खबर पे आपकी क्या राय है? सर देखो, जहां तक हमें अपना एक बाप, मैं कोई भी सवाल करता हूँ या कोई जज्बात में आकर या गुस्से में आकर, मेरा सवाल करने का मतलब गलत नहीं होता, मगर फिर अक्सर लोग जो है उनको गलत एक रंग देते थे, पता नहीं क्यों, ये तो समझ में आज तक नहीं आया हमें। आपका एक मशहूर जुमला है कि जो मेरे खिलाफ बात करते हैं बुनियादी तौर वो मेरे थे ही नहीं, वो आपके थे ही नहीं जो आपके खिलाफ पहले बात करते थे। जो है इंशाल्लाह अल्लाह पाक बेहतर करे। देखो लोग भी मायूस हैं, लोगों के साथ साथ मैं तो ज्यादा बाब हूँ, मैं तो मायूस हूँ अभी, जहां तक बच्चे वापस नहीं आ रहे हैं, कोई अच्छी खबर नहीं होगी,
तो हम तो नहीं कह सकते ना कि जी हाँ भाई हम यहाँ तक पहुंचे वहां तक पहुंचे। ये कम से कम मैं तो ऐसे अल्फाज इस्तेमाल शायद भी नहीं कर सकता हकीकत में। जहाँ तक बिल्कुल। नहीं आए, कुछ नहीं बना, हम देख नहीं रहे हैं, तो मैं तो नहीं मान सकता जहाँ तक बच्चे नहीं नहीं, है। वो आपके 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 जो एक जज्बात है, फीलिंग है, वो जी अपनी जगह पर है ना। मतलब उसको तो ज़ाहिर है जब तक आपके सामने नहीं आएंगे, जब तक आपसे बात नहीं होगी, जब तक हाँ तसल्ली बिल्कुल। नहीं हो सकती आपको। यकीनन आप बाप हैं, नहीं हो तो लेकिन जो हमारे बैकग्राउंड के अंदर लोग हैं वो भी पूछते हैं कि भाई क्या बना, कहाँ तक हुआ। तो इंशाल्लाह देखो कोशिश तो हो रहा है। जब तक अच्छी खबर हमारे पास बच्चे आएंगे, आजाद होकर आएंगे, साथ होंगे, तब हम सोचेंगे कि हाँ वाकई जो है बच्चे आए और हमारे साथ मिले हैं। खुशी उसी दिन हमें होगा। हम लोगों का थैंक यू और शुक्रिया भी दिल से अदा करेंगे। जो दिल की बात है उस टाइम जो भी होगा, एक बाप अपना भड़ास निकालेगा जरूर। अभी देखो हम कुछ नहीं बोल सकते इस सिचुएशन में। इंशाल्लाह उम्मीद तो है रब ज़ात पे, हमेशा करना चाहिए और है, सब्र भी है। यही सब्र का फल इंशाल्लाह हमें जरूर मिलेगा एक ना एक दिन। दुख, दर्द, तकलीफ, मुश्किल हर इंसान पे आता है शायद। एक इम्तिहान है, ये भी गुजर जाएगा। अल्लाह खैर करे। बिल्कुल बिल्कुल हिम्मत और बहादुरी के साथ जिस तरह आप खड़े हुए हैं, यकीनन खड़े रहेंगे। सूरत हाल असल में यहाँ ये बन रही है कि मतलब जैसे आपने फरमाया कि मतलब लोग सवाल करते हैं, पूछते हैं, जो लोग कानूनी मामलात को अच्छे से जानते हैं, जो इस तरह की पेचीदगियां जो हैं उनको अच्छे से जानते हैं, तो वो इस सारी सिचुएशन को अच्छे से जानते हैं कि क्या क्या किस किस तरह की मुश्किलात आ सकती हैं। यानी कि आप चूंकि अदालत के खुद पेशी पे है नहीं, अदालतों के चक्कर डायरेक्ट आप लगा नहीं रहे, तो इसलिए आपको अंदाजा नहीं कि क्या क्या मुश्किल है। लेकिन चूंकि अदालतों में जैसे पाकिस्तान की अदालतें हैं या इंडिया की अदालतें हैं, या तो जो वो आदमी जो खुद अदालतों में जाता है इस तरह की मुश्किल और जिस तरह की संगीन सूरत हाल है, या तो उनका वो सामना करता है, उसको देखता है, तभी उसको अंदाजा होता है कि ये हर किसी की बस की बात नहीं होती। बाद दफा जजेस और कोर्ट के माइंड से आपको चलना पड़ता है। और दूसरा फिर ये है कि या तो फिर इस मामले को वकील या कानून जो समझता है ना, वो इस मामले को अच्छे से बेहतर तरीके से समझ सकता है। तो अब यहाँ पर जो सूरत हाल देखने में आ रही है वो ये है कि मोहम्मद मलिक साहब ने फाइट किया, और मोहम्मद मलिक साहब ने जिस तरह एक्सपोज किया, मेरा नहीं ख्याल कि शायद कोई और इस तरह कर सकता था। मैंने आपसे शुरू में भी जो एक अर्ज किया कि जब आपके सामने की बात है, जब अंसार बर्नी साहब ने मुख्तलिफ वकीलों से राब्ते किए थे, तो 3-4 लोगों से राब्ता करने के बाद कोई भी इस तरह की हिमायत नहीं की किसी ने कि वो आए, आगे बढ़े और केस को लें। मोहन मलिक साहब वाहिद आदमी थे जिन्होंने कहा जी पहले मुझे स्टडी करने दें, उसके बाद मैं आपको बताता हूं। और आपको याद होगा किस तरह उन्होंने स्टडी की और उसके बाद फिर इस केस में आगे बढ़े, और उन्होंने अपनी तमाम जो एक जिंदगी भर की मेहनत थी वो इस केस पे लगाई, और कहते ना कि दिन रात एक किया और भरपूर तरीके से चीजों को लड़े। अब मसला असल में देखें, बात यह है कि आपके लिए मुश्किल है चूंकि आप बाप हैं, और जब तक आपकी बच्चों से बात नहीं होगी तब तक जो है वो आपको तसल्ली नहीं होगी। लेकिन दूसरी तरफ हैदर भाई, आप इस चीज को भी माने कि देखिए एक हॉस्पिटल में आप किसी पेशेंट को, मरीज को ले जाते हैं और वहां उसकी डेथ हो जाती है, आपकी कैफियत तो वहां पर बुरी होगी क्योंकि आपके अजीज की डेथ हुई है। लेकिन वहां पर जो अमला है, डॉक्टर है, पैरामेडिकल स्टाफ है, उनके लिए तो रूटीन की बात है, उनके सामने तो इस तरह रोज डेथ होती है। इसी तरह जो हमारी अदालतें हैं, पुलिस है, निजाम है, वहां पर उनके सामने इस किस्म के रोजाना केस आते होंगे, तो इसलिए उनको जल्दी नहीं है, उनको फर्क नहीं पड़ता। लेकिन एक बाप को बहुत जल्दी है कि जी मेरे बच्चे वापस आए। लेकिन चूंकि वो एक मुश्किल मरहला है और दूसरे देश का मामला है, तो उसमें कानूनी पेचीदगियां और इतना मुश्किल हालात हैं कि आपको संभालते संभालते टाइम लग जाएगा। एक छोटी सी मैं मिसाल, चूंकि हो सकता है आपकी नजर से ना गुजरी हो, लेकिन मैं वीडियो का लिंक आपको जरूर भेजूंगा इधर भी। वो है एक हमीदा दीदी का, इंडिया से उनका ताल्लुक था और वो उनको धोखा देके दुबई के जरिए पाकिस्तान भेज दिया गया। 4 बच्चों की वो मां थी और वो 22 साल पाकिस्तान में रही, मंगू पीर में 22 साल के बाद किसी हमदर्द ने, किसी ने उनकी वीडियो बनाई और वो वीडियो उनके बच्चों तक पहुंची, उन्होंने मां को पहचाना और उसके बाद फिर वो अब मेरे ख्याल में पहुंच चुकी होंगी या पहुंचने वाली होंगी इंडिया। तो ये जो हमारे इंडिया और पाकिस्तान के मामला है, देर जरूर हो जाती है लेकिन अंधेर का चांस कम होता है। अंधेर नहीं है, रब पे यकीन है, इंशाल्लाह जो भी होगा जी बेहतर होगा। अल्लाह पाक साथ देने वाला है और हमेशा देगा। गरीबों का, मिस्किनों का, जिसका कोई नहीं होता, मैं तो यही कहूंगा उसका कोई ना कोई होता है। बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल। हाँ अल्लाह ताला की जात के अलावा बहुत सारे लोग हमदर्दी करते हैं, आगे बढ़ते हैं और नेक नीति के साथ जुड़ते हैं। और मैं आपके प्लेटफॉर्म से फिर शुक्रिया अदा करूंगा उन लोगों का जो हमेशा बैक पे होते हैं, सामने भी नहीं आते, और वो आके ऐसी वो
दिन रात एक किए हुए हैं मुख्तलिफ लोगों से, तो उनका हमेशा हम शुक्रिया अदा करते रहेंगे। अब देखें अंसार बन्नी साहब ने, चूंकि लोग कहते हैं ना जी ये एक मीडिया फेम होता है, मीडिया की उनको पब्लिसिटी चाहिए होती है, लोग आते हैं। आप खुद बताएं कि इकरा जुनेजो साहबा को हम तरले कर करके लाते हैं कि मेरी बहन आ जाए जरा पब्लिक को बता दें। अगर उनको भी शौक होता पब्लिसिटी लेने का तो जितना वो कोऑर्डिनेशन कर रही है मेरे ख्याल में कोई और कोई नहीं कर रहा होगा। अच्छा, उसके बाद अंसार बन्नी साहब या कुर्रत लैन कितने दफा सोशल मीडिया पे आए और आपका नाम इस्तेमाल करके उन्होंने फेम लिया, उन्होंने कोई पब्लिसिटी ली हो। इसी तरह मोहन मलिक साहब से रिक्वेस्ट की गई थी कि आप जो बंदे हैं वो किसी तारीफ की मोहताज नहीं है, हम उनका दिल से रिस्पेक्ट करते हैं, काम हो या ना हो, बच्चे आए या ना आए, ये बात नहीं है। जो है मान सम्मान दिल के रखने के लायक हैं वो हमारे हमेशा दिल में है। जो लोग कोशिश भी कर रहे हैं, जरूर मेहनत एक ना एक दिन रंग लाएगा, हमारे लोगों से कभी भी नहीं है। तो इंशाल्लाह हमारा केस आगे बढ़ेगा और इंशाल्लाह बच्चे आएंगे। मगर आपको पता है बाप का सिचुएशन क्या होता है, कितना अरसा लंबा हो गया कि नहीं आया। हमें तो लोग 2 मिनट में फतवा लगा देते हैं, भाई ये तो एहसान फरामोश हो गया, ये तो ये हो गया, ये तो वो हो गया। 2 मिनट भी नहीं लगाते फतवा लगाने से, यूं बस छट इधर हमारा मोबाइल बंद होगा, उधर से हमारी बुराई शुरू। हैदर भाई ऐसे लोगों को ना अल्लाह के हवाले कर देना चाहिए कि अगर मैंने कोई बुराई की है, मैं बिल्कुल इनको अल्लाह ही पूछेगा जो भी है। हमारे से तो हम उनको कह भी कुछ नहीं सकते। नाम तो हमारा ही लेते हैं ना, किसी चैनल पे आते हैं बात भी हमारा ही करते हैं, मगर अंदर में जो गलीजत है वो अल्लाह बेहतर करे, उनका भी जो है सबको अल्लाह की रजा के लिए इंसान माफ करता चला जाता है। आपके लिए अल्लाह ताला जो है आसानियां पैदा करेगा, और जो लोग इस तरह की चीज कर रहे हैं उनके लिए भी आप दुआ करें कि अल्लाह ताला इनको हिदायत दे और इस तरह की कंट्रोवर्सी फैलाने से शायद भाई यकीन मानो हमारे मुखलिस हैं, बाशऊर और गैरतमंद हमारे साथ जुड़े हुए थे और हमेशा होंगे। यकीन मानो कहीं भी जाओ, किधर भी जाओ, वो बच्चों के लिए इतना परेशान है, कमेंट्स में या फोन पे या वॉइस भी पूछते हैं ना, तो हमें एहसास होता है कि वाकई यार दुनिया में ऐसे लोग भी पड़े हुए हैं, कितना फिक्रमंद है। शायद हमारे अपने भी नहीं है, घर वाले की हकीकत है। तो अभी भी इंसानियत है तो दुनिया कायम है ना। अल्लाह पाक उसी इंसानियत को देख के ही हमें खुशी मिलता है और एक सहारा मिलता है कि वाकई रब है, वो किसी को तन्हा नहीं छोड़ेगा। जरूर बच्चे आएंगे, आज नहीं तो कल, यकीन के साथ कह रहे हैं, तो आएंगे जरूर इंशाल्लाह पाकिस्तान। चाहता है हम साथ में इनका वीडियो भी बनाएंगे, अपने लोगों को भी दिखाएंगे। हम कोई पाबंदी नहीं लगाएंगे कि ऐसा बोलना, ऐसा नहीं बोलना, ये बुरा वो अच्छा, कभी भी नहीं। सूरत हाल ये है कि लोग ये कह रहे थे, बार बार ये तासुर देते हैं, ये बात को मतलब दूसरी तरफ डाइवर्ट करने का मकसद नहीं है, लेकिन लोग कहते हैं जी गुलाम हैदर यूट्यूब चैनल चला रहे हैं। तो मैंने 2-4 दिन पहले भी इनसे अर्ज की कि भाई वो हफ्ते में एक दिन सिर्फ अपनी बात रखने के लिए आता है, क्योंकि दूसरी जगह जिस तरह चल रहा है वो तो पूरी दुनिया देख रही है क्या कुछ चल रहा है। तो एक दिन छुट्टी होती है, जब छुट्टी करते हैं काम से, उस दिन आप नहीं जाते काम पे, ऑफ होती है आपकी, वीकली ऑफ होती है, तो उस दिन आप आके लोगों से मुखातिब होते हैं। लेकिन उस वीडियो में ना तो किसी की बुराई करते हैं ना किसी की अच्छाई करते हैं, अपना जो दर्द है जी, वो भी कुछ लोग हैं उनको हजम नहीं होता कि ये क्यों आ रहे हैं ना, इसका यही मतलब है ना, ये नहीं आए, ये अपने बच्चों की बात नहीं करे, तो क्या ये अच्छे इंसान हो सकते हैं? कभी भी नहीं हुई। ये या पाकिस्तान से हो या हिंदुस्तान से, इसमें कोई फर्क नहीं पड़ता कि ये किसका है या फिर कोई भी इंसान है वो ठीक नहीं है हकीकत में भी। बिल्कुल। और मजदूरी ये हार्ड काम क्यों करता प्यारे भाई? हाँ, मैं भी सुबह शाम बदला के लोगों का फैम लेके सच झूठ बना के आज तक मैं तो आसमान पे पहुंचा होता, यकीन मानो। हकीकत में अंधा कमाई है, अगर झूठ बोल के आप लोगों का जो है लोगों को बेवकूफ बनाओ, अंधा कमाई है। चैनल पे लोग कमा रहे हैं, हमको देख रहे हैं, हम क्यों? जो सच बात होती है, हम वो अपने चाहने वाले, प्यार करने वाले, जो इंसानियत को जिंदा रखने वाले लोग हैं, हमेशा उन्होंने हमारा साथ दिया। एक मजलूम समझ के हम उनको लूटना नहीं चाहते, हम बुरा खबर फैला के अपने को आगे नहीं बढ़ाते कभी भी। मेहनत कर रहे हैं, मजदूरी कर रहे हैं, काम कर रहे हैं, हार्ड से हार्ड काम है तो कर रहे हैं ना, अल्लाह खैर करे। एक देखो सोशल मीडिया के जरिए हमारे साथ जो लोग जुड़े हुए हैं, हमने उनको देखा भी नहीं, वो भी हमारे सपोर्ट करते हैं, इंसानियत के लिए आवाज आगे से आगे पहुंचाने की कोशिश करते हैं, इसका भला हो। तो हम उन लोगों को धोखे में रख के जो है ये वीडियो बनाए या लोगों को बेवकूफ बनाए, ये इंसानियत तो नहीं है ना। फिर हमसे खराब इंसान कोई दुनिया में नहीं होगा ऐसा अगर हम करें तो। बिल्कुल, बुनियादी तौर पर यही बात है कि देखिए किसी को गुमराह करना नहीं है, और जो हकीकत है उस पे डटे हुए हैं, और इंशाल्लाह आप डटे रहेंगे
यही है बिल्कुल। कोई झूठी जी खबर हम दे, कल जा रहे हैं पासपोर्ट दिखा के हम भी बैग जो है लटका के देखो, फिर लोग कैसे भाग रहे हैं, तो बेवकूफ बनाना है ना एक तरीके का। एयरपोर्ट बिल्कुल। कराची में रह रहे हैं, एयरपोर्ट पे भी जा सकते हैं, वीडियो भी बना सकते वैसे वैसे मेरे ख्याल में जून जून से लेके अब तक कोई 36 दफा तो इंडिया से होके वापस आ गए होंगे आप। लोगों ने जो बार बार हैं। भेजा हाँ, आपको 36 दफा आप गए भी लोगों वापस ने भी आ भेजा चुके है, होंगे। हम कर रहे हैं कि हकीकत में बिल्कुल बिल्कुल बाकायदा इंडिया में पहुंचा बात भी है, और इंडिया पहुंचा हुआ है, और उधर से न्यूज वाले आए हुए हैं, खबरें ले रहे हैं। और वो एक तो वहां इंडिया में खड़ा होकर जहाज दिखा रहा था। इंडिया में खड़ा होकर एक जहाज दिखा रहा था, ये इसी जहाज में जाके अभी दिल्ली उतरने वाले गुलाम हैदर। जी, बस जी हाँ। अल्लाह खैर करे। अगर देखो हम चलेंगे ही झूठ हैदर भाई। बोले तो फिर केस का क्या होगा आगे? हाँ, हकीकत यकीनन में तो हैदर हम भाई देखिए, गलत के बयान ही करें। आपको पता है कि हमें जो बुनियादी काम कहाँ तक हो रहा है, नहीं हो रहा है, कहाँ तक है, नहीं है, हम क्या राज दिल में छुपा के बैठे हुए हैं, क्या बोल पा रहे हैं, क्या नहीं बोल पा रहे हैं, हमें सब पता है। हम किसी का हैदर भाई मजाक देखिए, नहीं उड़ाते, किसी का हंसी नहीं। हाँ, हकीकत में ना, देखिए अब बात यह है कि आप आपको मैं या कोई भी आप आपसे ज्यादा किसी को नहीं पता मेरे ख्याल से केस के बारे में, मुझे कहाँ तक है, नहीं है, क्या हो रहा है। आपसे ज्यादा मुझे भी शायद पता ना हो। बात असल में ये है कि बहुत सारी बातें ऐसी हैं, सिचुएशन ये है कि वो पब्लिक कर नहीं सकते वक्त की नजाकत के हिसाब से। लोगों को यही तो मसला होता है कि इसको पता है या नहीं है, लेकिन हमें क्यों नहीं पता। तो मैंने तो कहा है कि अगर जिसने गोद लेना है गुलाम हैदर को ले जाए, गोद ले लो, फीडर से दूध भी पिलाया करो। पता नहीं क्या मसला है लोगों को। बहरहाल देखिए, परेशान होने की जरूरत नहीं है। देखिए, मैंने जैसे पहले भी आपसे अर्ज किया, अभी एक बार फिर आपसे अर्ज करूंगा। देखिए, आपके लिए ये एक बहुत संगीन और बहुत एक सीरियस मसला है, जो कि फौरी तौर पर ही हल होना चाहिए। आपके बच्चे, वो कहते हैं ना कि पलक झपकते ही आपके सामने होने चाहिए, जिस तरह की सिचुएशन है। लेकिन यहाँ यहाँ मामला असल में दूसरा है। यहाँ दो देशों का मामला है, यहाँ साल लग जाते हैं। ठीक है, आपका कभी कोर्ट कचहरी से, कभी थाने पुलिस या अस्पतालों से वास्ता पड़ता है ना, तो वहां एक चीज को बेहतर करने के लिए सालों चक्कर लगाने पड़ सकते हैं। भाई लेकिन आप देखो, ये हमें केस डालने से पहले भी पता है कि मुश्किलात भी आएंगे, बातें भी होंगे, कोई भला भी कहेगा, कोई बुरा भी कहेगा, ये कोई बड़ी बात नहीं है। जब केस के अंदर आकर अगर हम लोगों को सिर्फ बातें करें, ये गलत है। हमें पता है मुश्किलात भी आएंगी, ऐसे नहीं है कि हर चीज हलवा बन के बैठा हुआ है, आपको सिर्फ खाने की दे रहे हैं। बिल्कुल, और यही अच्छी बात। है बिल्कुल, हम मान रहे हैं, मगर देखो आने पे आए, करने पे आए, तो देखो हम लीगल हैं, हम हक पे हैं, हम डकैत नहीं है, हम चोर नहीं है, मेरे बच्चे हैं, सब पासपोर्ट है, पाकिस्तानी है यार, इनके बगैर भी इनलीगल हो, आप इंडिया पॉइंट भी बातें करें ना, फिर मेरे जज्बात थोड़ा ऊपर जाते हैं, यकीन मानो। नहीं नहीं, कूल डाउन कूल डाउन। नहीं, आप कह रहे हो कि देखो केस लड़ने से, जाने से मसला हल होता है ना, ये लीगल किस है, जंग भी छेड़ता है, लीगली हद के तहत कानून के अंदर बैठ के मसले हल होते हैं। मैं वो अर्ज करता हूँ। देखिए हैदर भाई, सूरत हाल ये है कि जैसे आप हैं, मैं हूँ, या इस मामले से जो भी जुड़ा हुआ है, यकीन मानिए हम बाल दफा क्या, हम रात को चैन से सो जाते हैं। हम सो जाते हैं क्योंकि हमने किसी को जवाब नहीं देना, हमसे किसी ने पूछना नहीं है। अंसार बनी साहब हैं, मोहम्मद मलिक साहब हैं, उनको रातों को जागना भी पड़ता है क्योंकि उनको जवाब देना है। उनको जगह जगह सवारी भी उठानी पड़ रही है, धक्के भी खाने पड़ रहे हैं, उनको सब कुछ करना पड़ रहा है क्योंकि उन्होंने लोगों को जवाब देना है। वो सिर्फ आपको जवाब देना ही है वो। बिल्कुल आसान नहीं है, जितना हम समझते हैं उतना आसान नहीं है, मगर केस लेने से पहले भी सबको पता था कि ये मुश्किलात तो आएंगे, और हम इनके साथ डट के मुकाबला करेंगे। हमारा तो यही बात है ना कि हाँ, बिल्कुल बिल्कुल हर बिल्कुल, चीज इसीलिए हलवा तो बन के हर चीज होगा, आसानी नहीं है बिल्कुल, मरा जी है, जी मुश्किल है। हकीकत में जिंदगी के अंदर, केसेस के अंदर बहुत सारा जेदोजहद है, वो कर हो तो सही नहीं यार। देखो आज तक आज तक आपसे सवाल है कि मैंने कोई मोमेंट सर से कोई गलत सवाल किया था क्या? लोगों ने कहा कि ये ठीक था या ये गलत था? लोग भाई कौन होते हैं हमसे पूछने वाले? मैं बाप हूं, मैंने अपने एडुकेट से अगर कोई भी सवाल किया, क्या आप ही बता कोई गलत था क्या इसमें? मैं आपसे अर्ज करूं, मैं क्या नहीं कह रहे आप बताओ। देखो सुनो सुनो अगर मैंने एक भी गलत किया, बाकी लोग रंग चढ़ाए, उनसे हमें सुने कोई सुने फर्क नहीं पड़ता।
حیدر بھائی دیکھیں جو لوگ گمراہ کر رہے ہیں نا ان کو وہ شروع سے لوگوں کو گمراہ کر رہے ہیں, وہ آج یہ پہلی دفعہ نہیں کر رہے. آپ غلام حیدر ہیں, آپ وکٹم ہیں, آپ متاثر ہیں, آپ کے بچے ہیں, ٹھیک ہے, اور آپ کا کام ہے جو بات کرنا سوال کرنا آپ کا کام ہے. اور ابھی تو سر ایسے سوالات مومن سر جو ہے کیس چھوڑ کے چلا گیا کیا؟ یہ ٹائٹل جو مومن سر ان لوگوں سے بیٹھ کے نہیں, یہ ان لوگوں کا سوال ہے جو مومن سر صبح شام ان کے لائف میں بیٹھ کے وہ ٹائٹل کیا دے رہے ہیں یار. یہ شرم, کوئی حیا, کوئی غیرت تھوڑی سی انسان کے اندر اگر ہو تو وہ ایسا ٹوٹل لگا سکتا ہے. کل آپ کو پتا ہے مومن سر ہمارے ساتھ ہے, کیس میں ہے, کہ کس چوتھے بندے کو کون سا ضرورت ہو رہا ہے کہ ہاں یہ ٹائٹل لگا کے پوچھ کہ بھائی مومنٹ سر کیا کیس میں ہے, اور کسی نے کوئی فتوا دیا کہ مومنٹ چوتھے بندوں کو پتا ہے وہ کیس میں نہیں ہے نا. میں آپ سے عرض کر رہا ہوں, دیکھیں میں پہلے بھی جیسے عرض کر رہا تھا ابھی پھر عرض کروں گا. دیکھیں آپ وکٹم ہیں, آپ متاثر ہیں, آپ کا ایک لازمی ہے کہ آپ سوال کریں, ٹھیک ہے. اور موہن ملک صاحب نے نہ صرف ان کے جوابات دیے بلکہ موہن ملک صاحب نے بھرپور ذمہ داری کا مظاہرہ کیا, اور آج بھی اس جس طرح کہتے ہیں نا کہ ایک سیسا پلائی دیوار بنے ہوئے ہیں, آج بھی اسی طرح ہمت اور بہادری کے ساتھ آپ کے ساتھ کھڑے ہوئے ہیں, اور جس طرح انصاف دلانے کے لیے وہ بھرپور کوشش کر سکتے تھے انہوں نے کی ہے. اسی طرح انصار بنی صاحب ہوں یا نہیں, وہ بندہ جو سفید پرس بن کے بیٹھ کے لوگوں کو باتیں بتا رہے ہیں تو اس کو ایک الگ وے کا بھی پتا نہیں ہے, تو معاملہ اندر سے کیا ہے ابھی کہاں. حیدر بھائی میں آپ سے عرض کروں, دیکھیے جو لوگ غلط بات بھی کریں نا سر, دیکھیں دنیا جانتی ہے, آپ اور اگر ان کو کریکٹ کریں گے, آپ ان کی تصحیح کریں گے, جی آپ کریکٹ ہو جاؤ, تو اس سے کوئی فائدہ نہیں ہے. دنیا جانتی ہے کہ کون سچ بول رہا ہے کون جھوٹ بول رہا ہے, آپ اس معاملے میں پڑے ہی نہیں. آپ کو اور ہمارا جو فوکس ہونا چاہیے نا بنیادی طور پر وہ فوکس ہونا چاہیے کہ موہن ملک صاحب آپ کے ساتھ ہیں, آپ کی جو دیگر ٹیم تھی وہ آپ کے ساتھ کھڑی ہوئی ہے اور آپ کو کبھی نہیں چھوڑے گی. باقی دیکھیں آپ کے سوال سے موہن ملک صاحب کو کوئی مسئلہ نہیں ہے, آپ کے سوال کرنے سے انصار بنی صاحب کو کوئی مسئلہ نہیں ہے, آپ کی بات سے کسی اور کو کسی کو بھی مسئلہ نہیں ہے. تو جس کو ہو رہا ہے ان کو ہونے دینا. انہوں نے تو پہلے کون سی اچھی باتیں کی آپ کے حوالے سے, اب جو اچھی باتیں کریں گے جن کی بات آپ بھی کر رہے ہیں, تو سب کو اپنے حال پہ چھوڑتے ہیں. آپ نہیں, اللہ کم تعالیٰ سے کی کم ذات پہ اتنا بھروسہ تو لحاظ رکھتے یار, وہ بندہ ہمارے ساتھ بیٹھا تھا, ہماری لائفوں پہ آتا تھا, آج ہم ہی اس کے خلاف ٹائٹل لگا رہے ہیں اور دنیا کو بتا رہے ہیں. کیا یہ اچھی سوال ہے؟ کوئی بات نہیں. دیکھیں جس نے آپ نے میں نے یا کسی نے بھی اپنے منہ سے ایک لفظ نکالا نا, ہمیں ہمارا یقین ہے نا کہ ہمیں ایک ایک اپنی بات کا جواب دینا اللہ تعالیٰ کے ہاں, ہم نے ایک ایک بات کا جواب دینا ہے. چاہے ہم گناہ کی بات کر رہے ہیں, ہم صحیح بات کر رہے ہیں, غلط بات کر رہے ہیں. ہم تو اکثر کہتے ہیں جی جانے انجانے میں اگر کسی نے دل دکھایا آپ کا, آپ کو تکلیف دی, تو اللہ تعالیٰ کی ذات جانے, ٹھیک ہے. اور آپ کا چونکہ یہ دل دکھایا, یہ دل جو ہے نا خون کی آنسو روتا ہے شاید بھائی. اگر ہم کسی کو دیتے یار, ہم نے کس کا کیا بگاڑا, میرا کسی آپ سے ذاتی دشمنی ہے, کسی اور کا وہ شاید کہہ رہے ہیں کہ یار ہمارا خدا کی قسم کوئی نہ ہمارے ذاتی دشمنی ہے, نہ ہمارا کبھی جھگڑا ہوا ہے, صرف یار دل آزاری باتوں پہ ہوتا ہے کہ یار ہم نے اس کا بگاڑا ہی کیا تھا. اگر اچھا بھی خود بنا, انٹرویو بھی ہم سے خود لیا, بات بھی آگے خود پھیلایا, انسانی کا بڑا چولا پہن کے, اور لوگوں کو غلط خبر دے گا تو دکھ تو ہوگا نا یار. اگر آپ اچھا نہیں بن رہے تو برا کیوں بن رہے ہو؟ حیدر بھائی بس اللہ تعالیٰ کی ذات پہ بھروسہ رکھے. دیکھیں میں نے آپ سے جیسے شروع میں عرض کیا نا, جو کورٹس ہیں نا, دیکھیں گورنمنٹ کی پالیسی جو بھی ہو, مطلب جو بھی جس طرح بھی چل رہی ہو, لیکن جو کورٹس ہیں ہمیشہ یہ اصول ہوتا ہے کہ وہ ثبوت مانگتی ہیں, وہ انصاف سے چلتی ہیں. اور آپ کا کیس مضبوط ہے. کورٹ میں ہم کہاں سے بھی غلط نہیں ہے, کسی جگہ سے بھی نہیں ہے. بچے آپ کوئی بھی جگہ فیڈر پہ دودھ جو ہے بچہ پیتا ہوا ہو, اس کو بھی پتا ہے ادھر کے بچے ہیں انلیگل آئے ہیں, انڈیا میں گھس کے بیٹھے ہیں, انڈیا کے قانون انہوں نے توڑا. حقیقت میں ہے نا, اس میں کون سی غلط بات تو نہیں ہے, انڈیا کے قانون وہ توڑ کے بیٹھے ہوئے ہیں نا. جی سے یوگی جی سے ہر ہمیشہ آگے بھائی, جو انلیگل آپ کے ملک میں گھس کے بیٹھے ہوئے ہیں وہ آپ کے لیے بھی خطرناک ثابت ہو سکتے ہیں. جب اپنے ملک کا نہیں ہوا تو ان کا کہاں ہوں گے, کبھی بھی نہیں ہوں گے. جو 4 بچے ہیں ان کو فوراً جو ہے رپورٹ کیا جائے, ان کو جو عورت ہے ان کو سزا دی جائے. ابھی ہمارا آج بھی وہی تھا جو شروع میں بھی وہی تھا, ہم نے کوئی غلط تو آج ہم نے سیما کی طرح یا سچن کی طرح پٹیاں تو چینج نہیں کرتے. کل کچھ اور بولا, پرسوں کچھ اور بولا, ایک لائن میں اور بولا. دیکھیں میں نے پہلے بھی آپ کو ایک حمیدہ بی بی کا ذکر کیا, 22 سال گزرنے کے باوجود بھی وہ اپنے دیش جا رہی ہے, ٹھیک ہے. پاکستان اور انڈیا کا معاملہ اس طرح ہے کہ زیرو ٹالرنس ہوتا ہے, یہاں پر انلیگل کسی کو نہیں رکھا جاتا, چاہے چھپ کے رہے, سال رہے, پبلکلی رہے, کچھ بھی کرے, اس کو اپنے دیش واپس لوٹنا پڑتا ہے, وہ جائے گا, کبھی بھی نہیں رکھا جا سکتا. اس پر بھی آپ دیکھیں لوگوں کی باتوں کو آپ چھوڑ دیں, کون یوٹیوب پہ کیا بول رہا ہے, کون کس کے خلاف کیا بات کر رہا ہے, اس کو آپ چھوڑ دیں. آپ اس چیز پہ رکھیں کہ دیکھیں عدالت کے سامنے آپ کا کیس ہے, اور عدالت سے آپ کو انصاف ملے گا. ہمیں عدالت پہ پورا یقین ہے, پورا بھروسہ ہے, نیچرل فیصلہ ہونا ہے اور بچے ضرور آئیں گے انشاءاللہ. مگر لوگ جو کہہ رہے ہیں ان کو بھی اللہ پاک کو حساب دینے ہوں گے.
اللہ نہ کرے ان کے بچے اور بیوی چلا جائے باہر ملک میں اور ان کے درپدر ہو جائے, یہ بھی ٹکوں پہ چڑھیں, صبح شام ان کی بھی خبر چھاپیں, پھر ان سے لوگ بھی سوال کریں ان کے دل پہ کیا گزرے گا. اللہ نہ دیکھیے کرے آپ ایسا معاملہ کسی کے ساتھ ہو نا, پتہ تب چلتا ہے جب اندر جلتا ہے, گھر جلا جاتا ہے, بچے کوئی بھی نہ روڈ پہ بندہ آ کے کرتا ہوں تجا کرتا ہوں. یہ دیکھو حیدر بھائی میں ایک چیز آپ سے عرض کروں, مسئلہ اصل میں یہ ہے کہ دیکھیں آپ جو بات کرتے ہیں نا وہ آپ کی بات لوگ سمجھتے ہیں, اور جو لوگ گمراہ کرتے ہیں لوگ ان کی بات کو بھی سمجھتے ہیں کہ کون کس کو گمراہ کر رہے ہیں. آپ پبلک پہ چھوڑ دیا کریں جی, انصاف یا تو عدالت سے ملے گا, اللہ تعالیٰ کی ذات دے گی, یہ پبلک اس چیز کا فیصلہ کرے گی کہ کون انشاءاللہ. حق دیکھو بنتا ہے کون انصاف غلط. ایک نہ ایک دن ضرور ملے گا, عدالتوں سے ملے گا, اس رفتار پہ یقین ہے. ہم جس گلاب کو پکڑ کے روئے تھے نا, یقین مانو میں مطمئن ہوں آج نہیں پہلے 5 سال کے بعد بھی دینے والا رب کی ذات ہے, کسی میں کوئی مجال نہیں ہے, ہوگا رب کی حکم سے ہی ہوگا. بچے آئیں گے, انڈیا کی عدالت فیصلے کریں گے, دیر سویر ہو سکتا ہے, میں یقین سے میرا یقین اور ایمان مضبوط ہے کہ بچے ضرور آئیں گے, دیر سویر ہو سکتا ہے, مگر لوگوں کو کرنا کیا کے علاوہ کرے تو دیکھو مودی سرکار ابھی کچھ کرے تو کل بھی بچے واپس ہو سکتے ہیں, ڈپورٹ ہو سکتا ہے. اصل ایکشن مسئلہ حکومتوں کا ہے نا, حکومت اٹھائیں گے تب کچھ بنے گا نا. آپ میں گراؤنڈ دیکھو سارا چیز چھوڑ کے صرف حیدر کی باتیں لوگوں کو سنا گے تو کیا فائدہ. آپ انتظار کرو مودی سرکار سے, یوگی سرکار سے آپ گہارا لگاؤ, یار یہ پاکستانی بچے کیوں روک کے بیٹھے ہو, ان کے حکومت سے انڈیا کے لوگ ہیں, ماں بہن بھائی بیٹی پاکستان کے جو بھی کریں اس ٹائم سرکار پہ سوال اٹھتا ہے نا, انڈیا کی گورنمنٹ کیوں نہیں کر رہی یہ چیز, اگر کرے حیدر تو بھائی دیر کس بات کی ہے. دیکھیں بالکل آپ کی بات ٹھیک ہے. میں حمیدہ بی بی کا پھر ذکر کروں گا آپ کے سامنے, وہ ویڈیو بھیجوں گا, آپ دیکھ لیجیے گا, آپ کو اور اندازہ ہو جائے گا. 2022 میں اس کی ویڈیو پبلک ہوئی تھی, 2022 میں, ٹھیک ہے. 2 سال اس کی ویریفیکیشن کا پروسیجر چلتا رہا کہ وہ انڈین سٹیزن ہے یا نہیں ہے, انڈین کی شہریت رکھتی ہے یا نہیں رکھتی. 2 سال کے بعد ان کو ویزا ملا انڈیا کا اور واپس جا رہی ہیں, ٹھیک ہے, وہ واپس انڈیا اپنے ملک جا رہی ہیں. تو کہنے کا مقصد یہ ہے کہ یہ ابھی 1.5 سال ہوا ہے, انشاءاللہ دیکھیں آپ کا پل پل بہت زیادہ بھاری ہے. مطلب میں جتنا بھی اس کو محسوس کروں, دکھوں تکلیف کو میں محسوس نہیں, اس کی قدر ہے کہ مجھے اس کا جھونکا بھی نہیں مل سکتا, کیونکہ آپ جس طرح پریشان ہیں. لیکن صورتحال یہ ہے کہ ہمیں جو امید رکھنی چاہیے اسی سسٹم رکھنی چاہیے, انصاف اسی سے مانگنا چاہیے. لوگ کیا کہہ رہے ہیں ان کو آپ چھوڑ دیں بھائی. آپ کے ساتھ دیکھیں سوشل میڈیا ہو نہ ہو نا, آپ کے ساتھ جو بنیادی لوگ آپ کے ساتھ جڑے ہوئے ہیں اور بلا لالچ بلا تفریق کے ساتھ جڑے ہوئے ہیں, تو ہمیں تو ان پہ فخر ہونا چاہیے کہ جی دیکھیں ہمارے ساتھ مخلص لوگ جڑے ہوئے ہیں اور ہمیں ضرور انصاف دلوائیں گے. باقی دیر ہوگی انشاءاللہ, اندھیر نہیں ہوگی. وہ کہتے ہیں نا کہ یہ آج کل کی دنیا چونکہ جدید دنیا ہے, اندھیر نگری نہیں ہے کہ ایک اندھیر بھی چوپا, ایک جنگل کا قانون ہوتا تھا کہ کوئی بھی نہیں پوچھتا تھا کہ جو چیز کی کر لی. اب سوشل میڈیا کا زمانہ ہے, کب تک چیزوں کو چھپائیں گے. جس طرح آپ کا جو کیس ہے موہن ملک صاحب نے ثابت کر دیا, اب ان کے پاس جتنے بڑے بڑے دعوے کیے, بڑے مہان اے پی سنگھ صاحب جو ہیں انہوں نے دعوے کیے, عدالت میں انہوں نے کوئی کیس ثابت کیا کہ جی غلام حیدر کرمنل ہے, آتنکوادی جس طرح بار بار بولتے تھے, وہ انہوں نے نہیں ثابت کیا, وہاں سے بھاگ گئے. تو عدالتوں میں ماننے تو کیوں کہ ہم کرمنل ہیں, آتنکواد ہیں, انڈیا پہ آنے تو دو. جو آپ جیل میں ڈالنا چاہ رہے ہو معذر ہیں. ہم نے کب منع کیا تھا کہ ہم چھپیں گے نہیں جائیں گے, تو ڈر بھی ان کے طرف سے ہے, خوف بھی ان کو ہے. ہم اگر جا رہے ہیں تو وہ جا کے رو رہے کہ جو آئے گا تو ادھر قیامت اٹھے گا. بھائی کیوں, بچوں کے لیے آ رہا ہوں, حقیقت میں ایک باپ ہوں, تو ان کو پریشانی ہوتا ہے نا. چور ہمیشہ ہی چھپتا ہے. ہاں لیکن دیکھیں وہ ان کی اپنی چال ہوگی, ٹھیک ہے, لیکن سسٹم نے ایسا نہیں کہ آپ کے لیے رکاوٹ ڈال دی ہو کہ نہیں غلام حیدر کے اوپر FIR بھی ہوگی, کیس بھی ہوگا, سب کچھ ہوگا. کچھ نہیں ہوا. انشاءاللہ آگے بھی آپ کے ساتھ اللہ تعالیٰ ساتھ دے گا اور جو انصاف ہے وہ عدالتوں سے ملے گا. میں پھر دیکھیں آپ کی توسط سے, کیونکہ پچھلی دفعہ جب لوگوں نے ایک لہر دی تھی, وہ اس لہر کی وجہ سے لوگ ظاہر ہے پبلک جو, چونکہ آپ بھی بہت کم آتے ہیں, ہم بھی بہت کم آ رہے ہیں, تو لوگ یہ پبلک سمجھتے ہیں ڈرتی نہ, ہمیں نہ ڈر تھا نہ خوف تھا. اس کے اگر 10 کیسز بھی لگاتا ہمیں کیا فرق پڑتا, ایک نہیں بھلے 50 کیس نہ. عدالتوں پہ تو انصاف ملتا ہے نا. دشمن بھلے بالکل فل دشمنی کرے, ان کو کوئی نہیں روکتا کہ ہاتھ جوڑے گا بھائی نہیں کرو, اس کو بول تو ڈبل ٹرپل کر, جو ہمارا ہے ہم ثابت کر کے دکھائیں گے نا. دشمن نہیں آگے بالکل. ہاتھ نہیں جوڑنا چاہیے, اس کو بتانا چاہیے بھائی ایک کیس نہیں کر تم 50 کیس کرو, اگر بن رہا ہے انہوں نے ہمارے اوپر تو کرو نا. مومن ملک صاحب نے دیکھیں بہت ساری چیزیں ثابت کی عدالت کے اندر, انہوں نے بہت ساری چیزیں ثابت کی ہیں, اس لیے ان کے پاس کوئی ثبوت نہیں ہے, کوئی ایسا ڈاکومنٹ نہیں ہے جس کی وجہ سے وہ آپ کے خلاف یا یہ کہہ سکیں جی بچے یہ ساری جو فیملی ہے وہ پاکستانی نہیں ہے. یہ ان کے پاس کوئی ثبوت نہیں ہے.
وہی والی بات ہے کہ سسٹم کی وجہ سے، پیچیدگی کی وجہ سے زیادہ سے زیادہ کیسز ہوتے ہیں، اس وجہ سے مشکل ضرور ہے. چاہے تو 24 گھنٹے بھی فیصلہ ہو سکتا ہے، لیکن چونکہ وہ پروسیجر سے ایک مرحلے سے گزارنا ہے تو اس وجہ سے تھوڑی سی دیر ہو رہی ہے، لیکن انشاءاللہ ضرور بہتر ہو جائے گا سارا معاملہ. میں پھر آپ سے کہوں گا کہ ہمیں موہن ملک صاحب کا شکریہ ادا کرنا نہیں چاہیے. انشاءاللہ ہم یقین پہ ہیں بھائی، اللہ خیر کرے گا. مطلب میں نے تھوڑا کمنٹوں کی طرف آؤ، لوگ کیا کہہ رہے کمنٹ میں ہیں؟ لوگ آپ کو بار بار یہی کہہ رہے ہیں کہ دیکھیں جی آپ حوصلہ رکھیں، پریشان مت ہوں، صبر کریں اور اللہ تعالیٰ آپ کو ساتھ دے گا، کبھی بھی جو ہے پریشانی نہیں ہوگی. حمیدہ کا ذکر کر رہے ہیں کہ اس کو جو یہاں سے ویزا لے کے واپس اپنے دیش جانا پڑا تو ان کو بھی ایک طرح واپس آنا پڑے گا. اسی طرح وکاس بھائی بھی دیکھ رہے ہیں، ہنا خان دیکھ رہی ہیں، اور بے شمار ہمارے دوست بہن بھائی دیکھ رہے ہیں جو مستقل آپ کو سپورٹ کرنے والے ہیں، وہ پراپر دیکھتے ہیں. اور آپ اگر کہیں لائف نہیں بھی ہوتے نا تو یقین مانیے یہ لوگ جا کے ان لوگوں کو شیشہ بھی دکھا رہے ہوتے ہیں کہ دیکھو یہ بات جو کر رہے ہو غلام حیدر کے بارے میں یہ غلط بات کر رہے ہو، بچوں کے بارے میں موہن ملک صاحب کے بارے میں جو بات کر رہے ہو وہ بھی غلط کر رہے ہو. تو یہ لوگ آپ کے ساتھ ہیں اور آپ کے مخلص لوگ ہمیشہ آپ کی طرح آپ کے ساتھ جڑے رہیں گے، آپ چاہے لائف آئے یا نہ آئے. لوگ جو بکواس کر رہے ہوتے ہیں نا ان کو شیشہ دکھانے کے لیے آپ کے ساتھ جو عوام جڑی ہوئی نا وہ بہت کافی ہے، وہ بہت زیادہ، وہ آپ کے ساتھ ایک ان کے جذبات جڑے ہوئے ہیں، وہ چاہتے ہیں کہ آپ کے بچے آپ کو ملے. تو پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے، سبھی آپ کے لیے تقریباً جو ہے وہ نیک تمناؤں کا اظہار کر رہے ہیں. شہریار بھی دیکھ رہے ہیں اور وکاس بھائی ہیں اور بے شمار لوگ ہیں، ممتاز ہیں، اور باقی آپ کے جو دوسرے سائڈ کے لوگ ہیں وہ بھی دیکھ رہے ہیں یقیناً ان کی اپنے ہمارے دوسرے خیالات. سائڈ پہ نہیں ہے، سائڈ ہے دوسرے کہاں سے ہوئے، آپ کے لیے سائڈ تو ایک ہی ہے نا بھائی. ہم طرف نہیں کرتے یہ اس سائڈ کے یا اس سائڈ کے، قابل رسپیکٹ سب بھائی بہن کوئی بھی ہے. جی ہاں، آبدہ بیگم دیکھ رہی ہیں، مون لائٹ دیکھ رہی ہیں، اور بہت سارے لوگ ہیں، ظاہر ہے وہ پڑھتے جائیں گے تو پھر مزید ٹائم لگ جائے گا. میں تو چاہتا ہوں کہ ابھی وائنڈ اپ کرتے ہیں. ہمیں موہن ملک صاحب کا اور انصار بنی صاحب کا واقعی دل سے شکریہ ادا کرنا ہے. دیکھیں آپ پھر بھی دیکھیں مزدوری کر کے آپ سو جاتے ہیں. اچھا یہ کرم جلی اور جاوید بھی دیکھ رہے ہیں، تو صورتحال یہ ہے کہ آپ اور ہم سو جاتے ہیں لیکن وہ آپ کے لیے دن رات ایک ہی ہوتے ہیں. مومن ملک صاحب، اقرا جنیجو صاحبہ دن میں 100 دفعہ بتاتی ہیں کہ میں نے فلاں کو لیٹر لکھا، فلاں کا یہ جواب آیا، فلاں کا. تو ظاہر ہے ان کو پبلسٹی کی ضرورت نہیں ہے، تو وہ جتنا پیچھے رہ کے اللہ تعالیٰ کی ذات کو حاضر ناظر جان کے مخلصی کے ساتھ ہو گیا ہو گیا، یہ تو دیکھو چھپے ہوئے ہیرے ہیں، ان کا نام ہم لے یا نہ لے، جو کر رہے ہیں وہ اللہ بہتر بالکل دیکھتا ہے. حقیقت میں کس طرح دیکھو تعریف کرنے سے، نام لینے سے میرے خیال میں احسان ختم ہو جاتا ہے. وہ ہمیشہ دل پہ ہوتے ہیں نا، ان کا ہم وہ چاہتے نہیں بھی ادا کریں گے کیونکہ احسان ختم ہو جاتے ہیں. وہ چاہتے بھی نہیں کہ ان کی تعریفیں کی جائیں. یہ تو میں اپنی طور پر کر رہا تھا بالکل تاکہ مطلب لوگوں کو یہ رہے، جس طرح لوگ پیغام دیتے ہیں کہ دیکھیں جی غلام حیدر کو چھوڑ گئے، یہ کر گئے وہ کر گئے. بھائی کوئی چھوڑ کے نہیں گیا، وہ سوشل میڈیا پہ آئے نہ ہے لیکن وہ جڑے ہوئے ہیں، وہ ساتھ ہیں اور انشاءاللہ ساتھ رہیں گے. ٹھیک ہے، تو ابھی وائنڈ اپ کرتے ہیں، میرے خیال میں زیادہ اچھا رہے گا. آج جمعہ تھا، ویسے آپ آئے کیوں نہیں میرے پاس؟ صحیح ہے، اللہ خیر کرے. بہت شکریہ سر بھائی. آپ آپ کو ادھر کیوں میرے نہیں خیال آئے؟ میں جلدی ہے، جم جانے کا جلدی ہے کیا؟ اچھا آپ کو بھی پتہ چل گیا. ہاں؟ آپ بھی جایا کریں، آپ بھی جایا کریں، آپ بھی جایا کریں، تھوڑا سا باڈی واڈی بنائے ذرا جا کے. حیدر بھائی اسی طرح ہنستے رہیں، آپ خوش رہیں، اور ٹھیک ہے آپ خوش رہیں. اللہ تعالیٰ آپ کو جو ہے خوشیاں دے اور آپ کی جو مشکلات ہیں وہ دور کریں، اور ہمیشہ جو ہے ہمیشہ اسی طرح آپ خوش رہیں گے. لوگ یقین مانے دیکھیں بہت سارے لوگ آپ سے رابطہ نہیں کرتے، وہ مجھ سے رابطہ کرتے ہیں کہ ہم غلام حیدر کی اس طرح مدد کرنا چاہتے ہیں، ہم اس طرح مدد کرنا چاہتے ہیں، ہم اس طرح. تو میں ان کو کہتا ہوں بھائی دعاؤں کے علاوہ اس کو کوئی کسی قسم کی مدد کی ضرورت نہیں ہے. بالکل وہ جی. محنت کرنے والا ہے، وہ کام کرنے والا ہے، اور وہ نیک نیتی سے اپنا سسٹم چلانے والا ہے. وہ کسی کے آگے ہاتھ پھیلانے پہ یقین نہیں رکھتا، وہ اپنی ایک خون پسینے کی کمائی سے اپنا گھر اور بچوں کو پالنے والا انسان ہے. لیکن اگر مدد کر سکتے ہیں تو یہ جو مدد ابھی سوشل میڈیا پہ کر رہے ہیں وہ کریں، دعا کریں، آپ حکومت کو جگاتے رہیں، آپ پولیس کو جگاتے رہیں، سسٹم کو جگاتے رہیں. ٹھیک ہے، آپ کرتے رہیں، یہی آپ کی مدد ہے جو کہ غلام حیدر کا ساتھ دے رہے ہیں اور سپورٹ کر رہے ہیں. صحیح ہے سر. پھر آپ کو میرے خیال میں کہیں جانا ہے آج نا؟ نہیں کوئی مسئلہ نہیں ہے، لیکن میرے خیال میں مناسب ہے، اتنی بات ہو گئی زیادہ اچھا. ایسے جان بوجھ کے تباہ رہنا. ہاں تو میں تو کہہ رہا ہوں کہ آپ آئیں اور دونوں جو جم جایا کریں گے میرے پاس آ کے رہیں. ٹھیک ہے شاید اگلے جمعے پہ. صحیح ہے، ٹھیک ہے، چلے تھینک یو ویری مچ. ٹھیک ہے ابھی وائنڈ اپ کریں، پھر بات ہوگی انشاءاللہ. جی.